أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا سماوات طباقا سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير गुन्ना शुन्ना नहीं करने होते फायदा तो नहीं होता ना फौजुन सअलहुम खज़नतुहा अलम यअतिकुम नज़ीर قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء قلقلا قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة قد أنا यहाँ पे लम्हा होगा ये أना नज़ीर إن أنتم إلا في ضلال كبير
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب سعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه مناكبها पूरा पूरा लम्बा करें पूरा पूरा मिर रिज़्क़िह इदगाम बिला गुन्ना होगा इदगाम बिला गुन्ना होगा क्या मतलब नून नहीं पढ़ेंगे ठीक है व इलैहिन नुशूर أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور गुन्ना वगैरह करो ना इख्फा शिख्फा करो ना यार उंगली लगाओ गुन्ना वगैरह करो मन कहाँ पे हो रहा है इख्फा कहाँ पे हो रहा है गुन्ना कहाँ पे हो रहा है أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور पढ़ते जाओ ना तुम पढ़ो ना यार बीच में تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا 1 2 3 4 क्या कर रहा हूँ गुन्ना जहाँ पे हो रहा है इख्फा या गुन्ना हो रहा है तो ये वो समझो फसतअलमून कैफ नज़ीर ये आगे ये हटा दो इसको हटाओ वलक़द कज़्ज़ब الذين من قبلهم فكيف كان नकीर فكيف أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن यरौ आसमान में देखते नहीं परिंदे अवलम यरौ वो صافات ويقبضن
ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم सांस आपका अगर टूट जाए तो यहाँ पे कर लें। देखें अम्मयमशी सविया, यहाँ पे सांस तोड़ लें, इस तरह वक़फ़ कर लें, फिर पीछे से पढ़ लें अम्मयमशी सवियन अला सिरातिम मुस्तकीम। ठीक है जी, ठीक। कुल हुवल्लज़ी अंशअकुम वजअल लकुमुस्समअ वल अबसार वल अफ़इदा قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ذرأكم ذرأكم सही पढ़ो ना, ज़राअकुम ज़राअकुम फिल अर्ज़ि व इलैहि तुहशरून। ही लमा नहीं करेंगे, व इलैहि तुहशरून। वयक़ूलून मता हाज़ल वअदु इन कुन्तुम सादिक़ीन। कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाह व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन। फलम्मा रअवहु ज़ुल्फ़तन सीअत वुजूहुल लज़ीना कफ़रू وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا
आमन्ना आमन्ना नून रज़ पर फसतअलमून मन हुआ फी ज़लालिम मुबीन ज़लालिम मुबीन ज़ाद जो आता है ना वल आदियाती ज़बहा वहाँ पे हमने पढ़ा ना वल आदियाती ज़बहा ज़ाल पढ़ा ज़ाद की जगह तो वो क्या बन जाएगा घोड़ों का हलाल जायज़ है वहाँ पे ज़बहन से मुराद ज़बह करने वाला ज़बह हो जाएगा तो फिर घोड़ा हलाल हो जाएगा वैसे तो घोड़ा हलाल है मकरू है मतलब हमारे यहाँ उसको ज़बह करना मना है मकरू है ठीक है राफ़ज़ी और अहले हदीस के यहाँ डायरेक्ट जायज़ है चेक किया हो तो मतलब बहरहाल ठीक है जी ज़ाद सही पढ़ना ज़ाद मुश्किल हरूफ है ज़लालिम मुबीन दाल भी नहीं पढ़ना है दाल भी नहीं पढ़ना ज़ाल भी नहीं पढ़ना ज़ा भी नहीं पढ़ना ज़ाद ही पढ़ना है ज़ाद अपनी एक शक्ल रखता है अपना मखरज रखता है अपना इसका मकाम है दाल के साथ ज़ाल के साथ ज़ा के साथ ये नहीं मिलता ज़लालिम मुबीन कुल अरअयतुम इन अस्बह माउकुम गौरन फमन यअतीकुम बिमाइन मईन यअतीकुम बिमाइन मईन अगर माए महीन पढ़ दिया नमाज ख़तरे में हो जाएगी महीन गंदा पानी माइन साफ़ पानी समझ आई सूरह अलिफ लाम मीम सजदा में आता है अल्लज़ी खलक़ माए महीन आता है गंदा पानी समझने हो ना सारे गंदे पानी ना बने ना नहीं बने पाक पानी ना बने